साल 1996 खेलों की दुनिया का सबसे बड़ा मेला अमेरिकी रियासत जॉर्जिया के शहर एटलांटा में सजा है। समर ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब सेंटेनियल ओलंपिक स्टेडियम में 85,600 अफराद अपनी आंखों से ये मनाजिर बराह रास्त देख रहे हैं। लेकिन दुनिया भर में 3.5 अरब लोग अपनी टीवी स्क्रीनों से नजरें चिपकाए बैठे हैं। अगले 20 बरस तक इस इवेंट की व्यूअरशिप का रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ पाएगा। अमेरिका खुशी से झूम रहा है। इसका चहीता बॉक्सर मोहम्मद अली, जिसके नाम का डंका एक आलम में बजता था, आज ओलंपिक्स की मशल चलाकर इस अजीम शान मेले का इफ्तिताह करेगा। ये मेला जिसकी तारीख 3000 साल पुरानी है। ये मशल जो 1936 से हर बरस इन खेलों के आगाज का ऐलान करने के लिए जलाई जाती है। इसे वो शख्स सिलाई दिखाने जा रहा है जिसने अपने अरूज का आगाज आज से 36 साल कबल इसी मेले से किया था, जब इसने 1960 में इटली में होने वाले बॉक्सिंग मुकाबलों में गोल्ड मेडल जीता था। Cassius Clay, the winner for the USA. और ऐलान किया था कि वो प्रोफेशनल बॉक्सिंग की दुनिया में कदम रखेगा। आज पार्किंसंस की बीमारी से लड़ते दुनियाए खेल के इस माजी के देवता को अपने कांपते हाथों से मशल जलाते देखकर दुनिया भर में बेशुमार आंखें नम हैं। ये आंसू खुशी के आंसू हैं या फिर नॉस्टैल्जिया के, कौन कह सकता है। लेकिन आज से 30 बरस पीछे यही शख्स अमेरिका की आंख का बाल नहीं था। क्या ये वही शख्स नहीं कि जिस पर पूरे अमेरिका में कहीं भी बॉक्सिंग के मैच पर पाबंदी थी, जो रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका के कर्ता धर्ताओं को, इसके फैसला साज तबकात को एक आंख नहीं बाता था, जिसे इसी के माजी के चाहने वालों ने गद्दार करार दे डाला था। 1966 और 67 का मोहम्मद अली रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका के लिए एक खतरा था। सियासी और नस्ली इम्तियाज से अटे निजाम के लिए एक खौफ की अलामत। मोहम्मद अली ने 1960 के ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतकर पहली बार अमेरिका को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। यह दहाई अमेरिका और दुनिया भर की तारीख में एक अहम मकाम रखती है। आज हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, जहां इंसानी हकूक, नस्ली बराबरी और मुआशी मसावात बुनियादी हकूक समझे जाते हैं, यहाँ किसी रियासत पर इल्जाम भी आयद कर दिया जाए कि इसकी अकलियतों को दूसरे दर्जे के शहरी समझा जाता है, तो वो फौरन इस पर रद्द-ए-अमल देती है, इसे मनगढ़ंत और झूठ पर मबनी प्रोपेगेंडा करार देती है। लेकिन आज से 60 बरस कबल की दुनिया ऐसी नहीं थी। अमेरिका जो खुद को दुनिया भर में इंसानी हकूक का मामा गर्दानता है, इसकी कई रियासतों में, कई शहरों में स्याह फाम शहरियों के सफ़ेद फाम रेस्तोरानों में दाखिले तक पर पाबंदी थी। 1950 की दहाई तक बसों में स्याह फाम अफराद के लिए अलहदा जगह मुख्तस थी। स्याह फाम शहरी सफ़ेद फाम शहरियों के साथ इनके स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में नहीं पढ़ सकते थे। ताहम यही वो दहाई थी कि जब स्याह फाम अमरीकियों ने मुनज़्ज़म अंदाज में तहरीकें चलाकर अपने शहरी हकूक एक एक करके हासिल करना शुरू किए। Don't be afraid. Don't be ashamed. We want black power. We want black power. We want black power. और यही वो माहौल था जिसमें मोहम्मद अली ने अपनी जवानी के माह साल गुजारे। स्याह फाम अमरीकी अपने हकूक के बारे में जानने लगे थे। इनके हसूल के लिए जद्दोजहद तेज हो चुकी थी। बहुत से अमरीकी स्याह फाम अफराद इस दौर में एक पुरअसरार तंजीम नेशन ऑफ इस्लाम से भी मुतासिर हुए, जिसमें आलमी शोहरत याफ्ता मैल्कम एक्स का भी एक बहुत बड़ा किरदार है। और मैल्कम एक्स मोहम्मद अली के भी बहुत करीब थे। मोहम्मद अली के मुताबिक वो 1959 में नेशन ऑफ इस्लाम या NOI के पैगाम से मुतासिर हुए और इसके बाद अगले कई साल इसकी तालीमात का बगौर जायजा लेने के बाद इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। इस कबूल इस्लाम का ऐलान ही था जिसने मोहम्मद अली की जिंदगी अजियतों से भर दी थी। लेकिन फिर इनकी उसूल पसंदी और साबित कदमी ने इसी ऐलान को इनकी अजमत की पहली सीढ़ी बना दिया। ओलंपिक्स मुकाबलों में गोल्ड मेडल हासिल करने के फौरन बाद ही मोहम्मद अली ने प्रोफेशनल बॉक्सिंग में आने का ऐलान कर दिया था। उस वक्त इनका नाम कैसियस क्ले था। क्ले सिगरेट, शराब और हर किस्म के ड्रग्स से दूर रहने की बात करता था। बॉक्सिंग का वर्ल्ड चैंपियन बनने की बात करता था। उस जमाने में स्याह फाम नौजवान इस तरह की बातें नहीं किया करते थे। ये मुआशरे से नाराज भी थे और इसका शिकार भी। मोहम्मद अली में लेकिन ये खसूसियात देखकर इनके शहर लुइविल के 11 बड़े कारोबारी अफराद ने फैसला किया कि वो इस स्याह फाम नौजवान को शहर का चेहरा बनाना चाहते हैं। इस ग्रुप का नाम लुइविल स्पॉन्सरिंग ग्रुप था।
انہوں نے کیشیس کلے کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس کی روح سے وہ محمد علی کے مقابلوں کا انتظام کرتے۔ انہوں نے ہی محمد علی کے لیے لیجنڈری باکسنگ کوچ اینجلو ڈنڈی کا انتخاب کیا۔ ڈنڈی کہتے تھے یہ لڑکا سب کچھ غلط کرتا ہے، روایتی باکسنگ کے تمام پیمانوں پر یہ غلط ہے، لیکن جو کچھ بھی کرتا ہے نتیجہ ٹھیک نکلتا ہے۔ اس زمانے تک بھی لیکن محمد علی کی وجہ شہرت یا مقبولیت محض ان کی باکسنگ نہیں تھی، یہ اپنی ذات میں ایک تھیٹر تھے۔ مخالفین پر لفظی حملے کرنا، نظمیں سنانا، اپنی تعریفیں کرتے نہ تھکنا، یہ سب میڈیا کے لیے ٹریٹ تھا۔ Cassius Marcellus Clay. He's young, he's handsome, they know it. He's a poet. وہ ہر وقت خود کو خوبصورت کہتے رہتے اور خوبصورتی کے لیے بھی ہینڈسم یا گڈ لکنگ ہی نہیں، اکثر پریٹی کا لفظ استعمال کرتے جو کہ عمومی طور پر نسوانی حسن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ طریقہ انہوں نے ایک پرانے ریسلر پریٹی جارج سے سیکھا تھا۔ پریٹی جارج کے نام میں ہی پریٹی نہیں تھا، بلکہ یہ گولڈن رنگ کے بال بناتا اور ہمیشہ اپنے آپ کو سجا سنوار کر رکھتا۔ اس پر پہلوانی کا مقابلہ دیکھنے آئے عوام چڑھتے اور وہ ان کو خوب چڑھاتا۔ لیکن چند برس بعد محمد علی کا جو باغی روپ دنیا نے دیکھا، اس پر ماہرین ثقافت کا کہنا ہے کہ ریپ، رائمنگ، ہپ ہاپ ہمیشہ ہی سے آرٹ کی ایک باغیانہ شکل رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس زمانے کے نوجوان سیاہ فام بچوں اور نوجوانوں میں محمد علی بہت مقبول ہو رہے تھے۔ ان کی یہ خود اعتمادی ان نوجوانوں کو بھی کیشیس کلے بننے کی ترغیب دیتی۔ ان کا یہ امیج ان کی شخصیت اور باکسنگ پر اتنا حاوی تھا کہ جب 1964 میں انہوں نے اس زمانے کے سب سے بڑے باکسر سنی لسٹن کے مقابلے میں میچ کھیلا تو لسٹن نے صرف اس لیے ان کا چیلنج قبول کیا تھا کہ ان کے نزدیک علی کو آسانی سے ہرا کر وہ میڈیا کی توجہ کے باعث اس میچ سے اچھی خاصی رقم بٹور لیں گے۔ لیکن ہوا اس کے برعکس۔ سونی لسٹن نہ صرف رنگ کے اندر بلکہ باہر بھی ایک گینگسٹر تھا، اس کا تعلق مافیا سے تھا۔ یہی وجہ تھی کہ جب اسے پہلے 3 راؤنڈز میں سمجھ آ گئی کہ وہ علی کو نہیں ہرا سکتا تو اس نے بے ایمانی کرنے کی کوشش کی۔ اس نے اپنے گلوز پر ایک کریم لگائی جو آنکھوں کے قریب بھی لگنے سے اس قدر مرچیں لگاتی ہے کہ آنکھیں کھولنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ اگر آپ یہ مقابلہ دیکھیں تو چوتھے راؤنڈ کے شروع میں ہی آپ کو نظر آئے گا کہ لسٹن کی کوشش علی کو مکہ مارنے کی نہیں، اس کی آنکھوں پر اپنے گلوز لگانے کی ہے۔ علی چوتھے راؤنڈ کے اختتام پر اپنے کارنر میں آئے تو چلانے لگے کہ میری آنکھوں میں کچھ ڈالا گیا ہے، مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ اینجلو ڈنڈی جانتے تھے کہ باکسنگ میں کس قسم کے ہتھ کنڈے استعمال ہوتے ہیں۔ وہ یہ بھی جانتے تھے کہ اگر یہ کوئی ایسی کریم ہے تو اس کا اثر کچھ منٹ میں زائل بھی ہو جائے گا، لیکن علی کہہ رہے تھے میرے گلوز کاٹ دو، مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ اینجلو ڈنڈی کو ڈر تھا کہ دوبارہ مقابلہ ہو پائے گا یا نہیں، اس کی کوئی گارنٹی نہیں۔ وہ علی کے اس سے پہلے ہی قبول اسلام کے بارے میں بھی جانتے تھے، جسے اس مقابلے تک کے لیے خاص طور پر چھپا کر رکھا گیا تھا تاکہ لسٹن کوئی ڈرامے بازی کر کے مقابلے ہی منسوخ نہ کر دیں۔ ڈنڈی کے مطابق انہوں نے راؤنڈ کی گھنٹی بجتے ہی بس علی کو دونوں ہاتھوں سے پکڑا اور کھڑا کر دیا اور اس راؤنڈ کے لیے بس ایک ہی ہدایت دی، رن، بھاگو۔ پورا راؤنڈ محمد علی رنگ میں بھاگتے رہے، کسی بھی طرح کر کے لسٹن کے مکوں کو قریب نہیں آنے دیا۔ 5ویں راؤنڈ کی گھنٹی بجنے تک ان کی بینائی بحال ہو چکی تھی۔ وہ لسٹن کو کہہ رہے تھے I can see you now، میں اب تمہیں دیکھ سکتا ہوں۔ لسٹن کے لیے یہ بہت ہی خوفناک لمحہ ہوگا جب اسے احساس ہوا کہ اگر وہ ایک اندھے کیشیس کلے کو نہیں گرا سکا تو دیکھنے کی قابلیت رکھنے والے کو کیا گرائے گا۔ 6 راؤنڈ میں یہ بالکل ٹوٹ چکا تھا۔ علی کے مکے اس پر ہتھوڑوں کی طرح برس رہے تھے۔ اس کی آنکھ کے نیچے ایک کٹ تھا جس میں سے خون بہ رہا تھا۔ 7ویں راؤنڈ کی گھنٹی بجی تو لسٹن اپنے کارنر سے باہر نہیں آیا۔ علی رنگ کے بیچ ناچنے لگا۔ وہ ابھی جانتا بھی نہیں تھا کہ لسٹن آنے ہی والا نہیں ہے۔ وہ محسوس کر سکتا تھا کہ وہ جیت رہا ہے۔ ناچتے ناچتے اس کے کانوں میں اناؤنسر کی آواز پڑی اور پیچھے سے اس کے اسٹاف نے اس کو گود میں اٹھایا تو علی جیسے بے یقینی اور خوشی سے پاگل ہو گیا۔ اسی دن اس نے اعلان کیا I must be the greatest، یقیناً میں عظیم ترین ہوں۔ I must be the greatest. I must be the greatest. I am the king of the world. I shook up the world. I shook up the world. I shook up the world. اس مقابلے کے چند ہی روز بعد کیشیس کلے نے میڈیا پر اعلان کیا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا ہے اور اب سے اس کا نام محمد علی ہوگا۔ That's the name given to me by my leading teacher, the Honorable Elijah Muhammad. That's my original name. That's a black man name. Cassius Clay was my slave name. I'm no longer a slave. اس نے کہا کہ اسلام سے افام لوگوں کا اصل مذہب ہے اور آج سے وہ الائجہ محمد کا پیروکار ہے۔ یہ خبر امریکہ پر بجلی بن کر گری۔ ان کا ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن، اولمپک گولڈ میڈلسٹ، ایک سیاہ فام مسلمان، سفید فام نسل پرستی کے خمار میں دھت دنیا کی اتنی بڑی سپر پاور کا سب سے مقبول چہرہ ایک مسلمان، ایک سیاہ فام، یہ کیسے قابل قبول ہو سکتا تھا؟
یہاں بتاتے چلیں کہ ایلائجہ محمد، جسے محمد علی اپنے بیان میں آنریبل پروفٹ ایلائجہ محمد کہہ کر پکار رہے ہیں، دراصل کون تھا؟ ایلائجہ محمد ایک تنظیم نیشن آف اسلام کا سربراہ تھا۔ یہ سربراہی اسے 1933 میں اس تنظیم کے بانی والیس فرد محمد سے ملی تھی۔ اس تنظیم کا نام تو نیشن آف اسلام تھا، لیکن اس کے نظریات اسلام کے عین مطابق نہیں تھے۔ اس کا ماننا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک سیاہ فام شخص تھے، اور اللہ نے ان کو سیاہ فام لوگوں میں اس لیے اتارا تھا کہ سیاہ فام لوگ ہی دنیا کی سب سے عظیم قوم ہیں، جبکہ سفید فام لوگ اصل میں شیطان یا ڈیول ہیں۔ یعنی یہ بلیک سپریمیسی یا سیاہ فام قوم کی باقی اقوام پر برتری کا تصور رکھتے تھے اور اسے اسلام کی اساس قرار دیتے تھے، جو کہ غلط تھا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ ایلائجہ محمد کو کوئی پیر یا مرشد یا عالم دین نہیں سمجھتے تھے، بلکہ ان کے نزدیک یہ ایک پیغمبر کی حیثیت رکھتا تھا۔ 20ویں صدی کا ایک اور تاریخی کردار مالک الشہباز عرف میلکم ایکس بھی اسی تنظیم کا نہ صرف ایک لیڈر تھا، بلکہ اسے ایک زمانے میں ایلائجہ محمد کا دایاں ہاتھ اور جانشین بھی سمجھا جاتا تھا۔ یہ میڈیا میں اپنے سخت گیر موقف کے باعث بہت مشہور تھا۔ ایلائجہ محمد اور اس کے بیٹے میلکم سے جلنے لگے، اور جب اس نے جان ایف کینیڈی کے قتل پر مشہور انگریزی مقولے چکنز کمنگ ہوم ٹو روسٹ کا حوالہ دیا، یعنی ان کا اپنا ہی کیا ان کے سامنے آیا ہے، تو اسے میڈیا نے فوراً اسلام دشمنی میں کینیڈی کی موت پر خوشی منانے سے تعبیر کیا، اور نیشن آف اسلام نے بھی اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے میلکم کو پہلے میڈیا میں آنے سے منع کیا اور پھر بتدریج تنظیم سے دور کر دیا۔ اس فیصلے نے میلکم کو وقتی طور پر جو نقصان پہنچایا وہ اپنی جگہ، لیکن اس کی کایا پلٹ بھی اسی فیصلے نے کی جب وہ حج پر گیا اور اسلام کے حقیقی تصور نے اس کی دنیا ہی بدل ڈالی۔ امریکہ واپسی کے کچھ ہی دن بعد اس کو قتل کر دیا گیا، جس کے تمام کھرے نیشن آف اسلام سے ملتے دکھائی دیتے تھے، لیکن اس کا ماسٹر مائنڈ کون تھا کبھی ثابت نہیں ہو سکا۔ البتہ اس فیصلے اور میلکم کی بعد ازاں ایلائجہ محمد پر تنقید نے محمد علی کو بھی اس سے دور کر دیا۔ علی نے اس پر جوڈس ہونے کا الزام عائد کیا اور اس کو خود نمائی کا شوقین قرار دے کر میلکم ایکس کی اس تمام محنت پر بھی پانی پھیر دیا جو اس نے محمد علی کو اسلام قبول کروانے کے لیے کی تھی۔ مگر محمد علی کے لیے بھی اللہ نے ایک اور ہی طرح کی عظمت لکھ رکھی تھی۔ تو بات ہو رہی تھی علی کے قبول اسلام اور امریکہ کے اس کے دشمن ہو جانے کی۔ صرف گورے ہی نہیں، سیاہ فام شہری بھی اس کے دشمن ہو گئے۔ اس نے اسلام جو قبول کر لیا تھا، اور یہ جو مسلسل سیاہ فام افراد کے حقوق کی بات کرتا تھا، اس سے بھی صرف گورے تنگ نہیں تھے۔ سیاہ فام لوگوں میں بھی ایک بڑی تعداد سول رائٹس موومنٹ کے خلاف تھی۔ وہ سمجھتے تھے کہ ان کے بچے ان سیاسی حقوق کے چکر میں سیاسی ہو رہے تھے، پولیس اور انٹیلیجنس اداروں کو اپنے پیچھے پڑوا رہے تھے، اور حقوق ملے نہ ملے سفید فام انتہا پسند تنظیموں کو ضرور اکسا رہے تھے کہ ان پر مزید حملے کریں۔ مخالف باکسرز نے بھی مذہب کارڈ خوب استعمال کیا۔ سیاہ فام باکسر فلوئڈ پیٹرسن نے چیلنج کیا تو کہا کہ یہ امریکہ کے لیے قابل قبول نہیں کہ اس کا ہیوی ویٹ چیمپئن ایک مسلم ہو۔ اس نے کہا میں علی کو شکست دے کر یہ چیمپئن شپ واپس گھر لاؤں گا، یعنی مسیحی امریکہ میں۔ یہ فلوئڈ پیٹرسن بیچارہ احساس کمتری کا مارا ایک سیاہ فام باکسر تھا جو گوروں کو خوش کرنے کے لیے، ان کے جیسا بننے، ان کے لیے قابل قبول بننے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار رہتا۔ یہ ایک بڑا باکسر تو تھا، لیکن شاید آدمی اتنا بڑا نہیں تھا۔ اس نے گوروں کے ایک پوش علاقے میں بھی گھر لیا، لیکن ہمسائے اس سیاہ فام فیملی سے سلام دعا رکھنے کے روادار بھی نہ تھے۔ مجبوراً اسے علاقہ ہی چھوڑنا پڑا، اور محمد علی سے مقابلے میں بھی شکست تھی اس کا مقدر ٹھہری، جو اسے سیاہ فام انکل ٹام کہتا تھا۔ محمد علی کے لیے مشکلات لیکن بڑھتی جا رہی تھی۔ اسی دوران اس کا لوئی ویل سپانسرنگ گروپ سے 6 سالہ معاہدہ بھی اپنے اختتام کو پہنچا، اور ایلائجہ محمد کا ایک بیٹا ہربرٹ محمد اس کا مینیجر بن گیا۔ علی اب مکمل طور پر نیشن آف اسلام کا چہرہ بن چکا تھا۔ اس دوران میلکم ایکس قتل ہو چکا تھا۔ علی اب نیشن کا سب سے مقبول چہرہ تھا اور دنیا بھر میں جانا جاتا تھا، لیکن امریکی نظام اس کا دشمن ہو چکا تھا۔ ویتنام جنگ اپنے عروج پر تھی۔ امریکی فوجی ویتنام کی گوریلا جنگ میں گاجر مولی کی طرح کٹ مر رہے تھے، اور فوج کو مزید والنٹیئرز کی ضرورت تھی۔ اس مقصد کی خاطر ملک بھر میں ڈرافٹ کے ذریعے نوجوانوں کو فوج میں بھرتی کیا جا رہا تھا۔ ایسا ہی ایک ڈرافٹ نوٹس محمد علی کو بھی موصول ہوا۔ علی نے میڈیا میں آ کر صاف کہا کہ یہ نوٹس بھیجنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ میں باکسنگ کا ورلڈ چیمپئن ہوں، میں وہ بہترین انداز میں کر رہا ہوں، میری فوج کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ نوٹس مجھے صرف اس لیے ملا ہے کہ میں ایک سیاہ فام مسلم ہوں اور یہ مجھے تنگ کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے ویتنام جانے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا میرا دین مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں ہزاروں میل دور ایک ایسے ملک میں جا کر بے گناہ لوگوں کو ماروں جس نے کبھی میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی۔ اگر مجھے جنگ ہی لڑنی ہے تو میں اس ملک میں ان سفید فام لوگوں کے خلاف کیوں نہ لڑوں جو ہر روز میرا اور میرے جیسے کروڑوں سیاہ فام شہریوں کا استحصال کر رہے ہیں اور صدیوں سے کرتے آئے ہیں۔
बॉक्सिंग फेडरेशन ने मोहम्मद अली से इसका एजाज छीन लिया। इस पर अमेरिका में बॉक्सिंग के मुकाबलों पर पाबंदी लगा दी गई और इसका पासपोर्ट इससे छीन लिया गया कि यह अमेरिका से बाहर भी कहीं मुकाबला ना लड़ सके। अली को पेशकश की गई कि यह जंग ना लड़े, सिर्फ पब्लिक रिलेशंस टाइप का कोई काम सरंजाम दे दे, लेकिन यह अपनी पोजीशन से 1 इंच ना हिला। अमेरिकी हुक्काम को खौफ यह था कि इसके ना जाने की वजह से और भी लोगों को शह मिलेगी कि वो इस जंग का हिस्सा बनने से इनकार करें। कोई इस जंग का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं था। मुल्क भर में इस जंग के खिलाफ मुहिम चल रही थी। मशहूर अदाकार और कॉमेडियन बिली क्रिस्टल, जो कि मोहम्मद अली के बहुत ही करीबी दोस्त थे, ने अली की आखिरी रसूमात के मौके पर कहा था कि बॉबी कैनेडी मर चुका था, मैल्कम एक्स मर चुका था, मार्टिन लूथर किंग मर चुका था। इस मौके पर कोई नहीं था जिसकी तरफ नौजवान अमरीकी देखते, लेकिन उस वक्त मोहम्मद अली हम सब के लिए उठ खड़ा हुआ, सिर्फ अपने आप के लिए खड़े होकर। As time went on, with Bobby Kennedy gone, Martin Luther King gone, Malcolm X gone, who was there to relate to when Vietnam exploded in our face? But it was Ali who stood up for us by standing up for himself. मगर नतीजा खुशगवार नहीं था। अली को 5 साल कैद सजा सुना दी गई और 3 साल के लिए दुनिया में कहीं भी बॉक्सिंग का मुकाबला खेलने पर पाबंदी आयद हो गई। इस दौरान लेकिन मोहम्मद अली ने स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों में जाकर तकारीर शुरू कर दी। वो नौजवानों को अमेरिका में जारी नस्ली इम्तियाज के बारे में बताता। इसकी तकारीर कैंपसेस पर बेहद मकबूल होने लगी। बिली क्रिस्टल के अल्फाज में वो उस वक्त के हर अमरीकी नौजवान के दिल की आवाज था। 1970 में इसे मार्टिन लूथर किंग अवार्ड देने वाले सिविल राइट्स मूवमेंट के रहनुमा रैल्फ एबरनाथी ने कहा था कि ये रूह की ताकत की जिंदा मिसाल है। इन्होंने 1963 में सियाफाम हकूक के लिए हुए अजीमुशान लॉन्ग मार्च, जिसमें 2.5 लाख लोगों ने शिरकत की थी, का हवाला देते हुए कहा था कि मोहम्मद अली की 2 मुट्ठियां पूरे मार्च टू वॉशिंगटन के बराबर है। इन पर पाबंदी खत्म हो गई, लेकिन कोई शहर इनके मुकाबलों की ताब लाने के काबिल ना था। बिलाखिर जॉर्जिया के कवानीन का इस्तेमाल करते हुए जहां एक शहर की काउंसिल भी अपने तौर पर फैसला ले सकती थी, इन्हें एटलांटा के मेयर ने मुकाबले की इजाजत दे दी और वो बिलाखिर 26 अक्टूबर 1970 को ठीक 3.5 साल बाद जेरी क्वारी से मुकाबला करने के लिए रिंग में उतरे। ये मुकाबला इन्होंने जीता। इसके बाद अर्जेंटीना से ताल्लुक रखने वाले ऑस्कर बोनाविना को भी शिकस्त दी, लेकिन फिर वर्ल्ड चैंपियन जो फ्रेजर ने इन्हें 8 मार्च 1971 को एक जबरदस्त मुकाबले के बाद शिकस्त दे दी। इस मुकाबले को फाइट ऑफ द सेंचुरी का नाम दिया गया था। इस मुकाबले की कहानी भी खूब है। अली ने फ्रेजर को कायल किया कि वो इनके खिलाफ लड़े। मोहम्मद अली पर लगी 3 साल पाबंदी के दौरान फ्रेजर इन बॉक्सर्स में से थे जिन्होंने मोहम्मद अली की मदद भी की। अली ने इनसे दोस्ती भी बना रखी थी, लेकिन मुकाबले के ऐलान के वक्त अचानक मोहम्मद अली ने फ्रेजर को गोरों का आलाकार और न जाने क्या क्या अलकाबात से नवाजना शुरू कर दिया। इनका कहना था कि वो इस मुकाबले की हाइप बनाना चाह रहे थे ताकि स्पॉन्सर्स इन दोनों को ज्यादा से ज्यादा रकम दें, लेकिन फ्रेजर को इस हरकत ने बहुत तकलीफ दी। वो एक गरीब घराने से ताल्लुक रखने वाले मेहनती स्याफाम बॉक्सर थे जिसका सियासत से कोई वास्ता नहीं था। अली के इन रकीक हमलों के बायस इनकी शोहरत को बेहद नुकसान पहुंचा, यहां तक कि स्कूल में इनके बच्चों पर भी हमले होने लगे। इस मुकाबले के लिए फ्रेजर में इतना गुस्सा भरा हुआ था कि इन्होंने अली की पूरे मैच में एक ना चलने दी, बल्कि आखिरी राउंड में इनको गिरा भी दिया। वो कि मोहम्मद अली 10 तक गिनती से पहले उठकर खड़े हो गए थे, लेकिन राउंड के इख्तिताम पर पॉइंट्स तो बहरहाल गिने ही जाने थे। फ्रेजर को तमाम रेफरीज ने मुश्तरका तौर पर फातेह करार दिया। ये वो मौका था जब अली के बड़े से बड़े परस्तार को भी लगा कि शायद अब वक्त आ गया है। दाएं बाजू के अमरीकी शहरी फ्रेजर की हिमायत में पेश थे। अली की शिकस्त ने बाएं बाजू को ऐसा धचका लगाया कि वो सोच भी नहीं सकते थे। ये अली और फ्रेजर नहीं, सही और गलत, हक और बातिल का मार्का बन गया था और इनके नजदीक हक हार गया था। ये दिल गिरफ्ता थे। कौन जानता था कि पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। 28 जून 1971 को सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों पर मुश्तमिल बेंच ने मोहम्मद अली पर लगे तमाम इल्जामात में इनको बरी करार दिया। इनकी सजा कालअदम करार दे दी गई। ये मोहम्मद अली के मौक़िफ़ की बहुत बड़ी फतह थी। अब अली एक बार फिर फ्रेजर से मुकाबला करने के लिए तैयारी करने लगे, लेकिन फिर मार्च 1973 में केन नॉर्टन के हाथों भी शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिसके बाद इनकी वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप दोबारा जीतने की बातें ख्वाब ख्याल मालूम होने लगी। लेकिन इस दौरान जो फ्रेजर अपना टाइटल जॉर्ज फोरमैन से हार गया। अली ने कुछ माह बाद केन नॉर्टन को दूसरी लेग में शिकस्त दी और फिर 4 माह बाद जो फ्रेजर को भी शिकस्त दे डाली। ये वो जीत थी जिसने अली के लिए जॉर्ज फोरमैन से मुकाबले की राह हमवार कर दी। अब वो एक बार फिर दुनिया का चैंपियन बनने के लिए बेताब था।
अली वर्सेस फोरमैन दुनिया की तारीख के यादगार तरीन मुकाबलों में से एक है, और सिर्फ बॉक्सिंग के खेल में नहीं, मशहूर फिल्म द बिग शॉट में ब्रूस मिलर और मार्क बॉम के मईशत पर जबरदस्त मुनाजरे से पहले फिल्म का नरेटर एक मौके पर कहता है, This was the Ali versus Foreman of the financial world, the realists versus the fools. मुकाबला कांगो में हुआ, जिसे उस जमाने में रिपब्लिक ऑफ जायर कहा जाता था। मीडिया ने इसे रंबल इन द जंगल का नाम दिया। अली के बेहतरीन दोस्त हावर्ड कोसेल, जो एबीसी स्पोर्ट्स के मारूफ प्रेजेंटर थे और मुश्किल तरीन वक्त में अली को खबरों में रखने का सेहरा इन्हीं के सर जाता है, ये भी इस मुकाबले से मायूस थे। इन्हें यकीन था कि जॉर्ज फोरमैन, जो फ्रेजर और केन नॉर्टन जैसे जय्यद बॉक्सर्स को 3-4 राउंड्स में उठाकर वो मारता है, करीब 33 बरस की उम्र में मोहम्मद अली इससे कहां लड़ पाएगा। एक मौके पर कोसेल ने कहा कि इस मुकाबले के बाद अली शायद रिटायर हो जाएंगे, लेकिन रंबल इन द जंगल में जो कुछ हुआ, इसने दुनिया को वर्ताए हैरत में डाल दिया। वो जॉर्ज फोरमैन जो नाकाबिले शिकस्त था, जो ताकत का पहाड़ नजर आता था, 33 साला मोहम्मद अली ने इसे 8वें राउंड तक इतना थका दिया था कि जब अली ने पूरी कुव्वत से इस पर मुक्कों की बारिश की तो फोरमैन को समझ ही नहीं आया कि हो क्या रहा है। 12 मुक्कों की एक फ्लरी में मोहम्मद अली ने जब फोरमैन को गिराया तो वो चकराकर जमीन की तरफ ऐसे बढ़ रहा था जैसे जंगल का कोई दरख्त कटकर गिरता है, और अली अब भी इसके सर पर मुक्का बनाए खड़ा था, गोया जाने दे रहा। यह मुकाबला जीतकर मोहम्मद अली खुद पर पाबंदी लगने के 7 बरस बाद पूरी दुनिया पर साबित कर चुके थे कि वो रहती दुनिया तक के अजीम तरीन बॉक्सर रहेंगे। लेकिन फिर इन्होंने फिलीपींस के शहर मनीला में 1975 में जो फ्रेजर के खिलाफ एक आखिरी मुकाबला भी खेल डाला, और जब 14वें राउंड की घंटी पर फ्रेजर रिंग में ना आ सका तो अली का राज दुनिया भर पर हमेशा हमेशा के लिए कायम हो गया। इसने अपने सबसे बड़े कंपेटिटर को 3 मुकाबलों में से 2 में हरा दिया था, और अब वो हकीकी मानों में द ग्रेटेस्ट कहला सकता था, अजीम तरीन। इस मुकाबले को नाम दिया गया था द थ्रिलर इन मनीला। अली बॉक्सिंग की दुनिया को फतह कर चुका था, और यही वो वक्त था कि जब एलाइजा मोहम्मद का भी 77 बरस की उम्र में इंतकाल हो गया, और इसकी जगह इसके बेटे वारिस दीन मोहम्मद ने ले ली। वारिस मैल्कम एक्स की सोच से कदरे इत्तफाक रखता था। इसने नेशन ऑफ इस्लाम को 1976 में खत्म कर दिया और इस तंजीम को सुन्नी अकायद के मुताबिक ढाल दिया। इसने बानी तंजीम वॉलस फर्द मोहम्मद को खुदा और पैगंबर जैसे दर्जे देने के अमल को तर्क कर दिया और सफेद फाम लोगों को शैतान करार देने की पॉलिसी तर्क करके इन्हें भी इस्लाम और अपनी तंजीम में आने की दावत दे दी। इसके साथ ही मोहम्मद अली ने भी इस मामले में अपना सख्त गिर रवैया तर्क कर दिया और अपने अकायद में तब्दीली ले आए। उस वक्त तक लेकिन वो पार्किंसंस का शिकार हो चुके थे। जबरदस्ती एक मर्तबा और वर्ल्ड चैंपियन बने, लेकिन फिर पैदर पे 3 मुकाबलों में शिकस्त के बाद रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। वो हमेशा कहते कि बॉक्सिंग फेडरेशन ने मेरे बेहतरीन साल जाया कर दिए। जब मैं 26 बरस का था मुझ पर पाबंदी लगा दी, लेकिन क्या यही वो 3 साल नहीं जिन्होंने मोहम्मद अली को द ग्रेटेस्ट के खिताब से नवाजा था? न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखने वाले मजमून निगार विलियम रोडेन ने 2013 में एक मजमून में लिखा था, अली के इस अमल ने मेरे नज़दीक एक अजीम खिलाड़ी की अजमत का मेयार ही तब्दील कर डाला। महज खेल में बेहतरीन होना अब मेरे नज़दीक काफ़ी नहीं था। मेयार ये था कि आप अपने लोगों की आज़ादी के लिए क्या कर रहे थे, अपने मुल्क को इसके अजीम तर उसूलों आदर्शों पर पूरा उतरने में मदद देने के लिए आप क्या कर रहे थे। मगर एक सवाल और भी तो है, आज इंसानी हकूक पर हम अमेरिका की असलियत जिस तरह सामने आती देख रहे हैं, इससे हमें क्या तासुर मिलता है? अगर मोहम्मद अली पार्किंसंस का शिकार ना होते, जिसने इनकी कुव्वत गोयाई ही छीन ली थी, तो क्या इनकी दुनिया भर में एक वली जैसी हैसियत को अमेरिका कबूल करता? क्या इनकी इंसानी हकूक के लिए उठाई आवाज को नजरअंदाज किया जा सकता? अगर आज भी वो अमरीकी इस्तामारी सोच के लिए वैसा ही खतरा होते, तो क्या अमेरिका 1996 ओलंपिक्स में इन्हें मशल हाथ में देता? मोहम्मद अली 3 जून 2016 को इस दुनिया से कूच कर गए। इनकी वफात पर सहाफ़ी मुबश्शिर अली ज़ैदी ने जंग अखबार के लिए एक 100 लफ्ज़ों की कहानी लिखी थी। इसी पर अपनी बात का इख्तिताम करते हैं। अजीम फाइटर वो है जो जमकर खड़ा रहे, मोहम्मद अली ने ऐलान किया। हेनरी कूपर से लड़ते हुए आप नीचे गिर गए थे, मैंने याद दिलाया। 1963 चौथा राउंड, लेकिन मैं उठ खड़ा हुआ था, वो फाइट जीत गया था, मोहम्मद अली मुस्कुराए। जो फ्रेजर से लड़ते हुए भी आप गिरे थे, मैंने फिर चुटकी ली। 1971 12वां राउंड, हारा था लेकिन नॉकआउट नहीं हुआ था, इन्होंने होंठ भींचे। किसके खिलाफ जमकर खड़े रहने ने आपको अजीम तरीन बना दिया, मैंने पूछा। मोहम्मद अली ने कहा, अपनी हुकूमत की जंग की पॉलिसी के खिलाफ।